2023 को डॉक्टर ज़फ़र जो है अपने घर से बाहर निकलते हैं वॉक के लिए। वो उनको सुबह के टाइम अगवा करके ले जाते हैं। गैंग है जिसमें से हमने 9 बंदे गिरफ्तार कर लिए हैं। इनमें 2 ख़वातीन शामिल हैं, उनके नाम फाखरा और आयशा बता रहे हैं। बस उनके साथ। आपको कभी नहीं लगा कि पकड़े जाएंगे? जी कभी सोचा नहीं था कि हम पकड़े भी जा सकते हैं? जी सोचा था। नहीं सोचा था। अस्सलाम वालेकुम, रावल न्यूज़ में आप सबको खुशामदीद। आज हम मौजूद हैं पुलिस लाइन में, जहां पर एसएसपी ऑपरेशन की जानिब से अगवा बराए तवान के हवाले से जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है। मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। आज के केस की सबसे अहम बात आपको बताती जाऊँ कि एक डॉक्टर को जो है वो अगवा किया गया था, लेकिन ये जो गैंग है 8 रुकनी गैंग था और इस गैंग की लीडर जो थी वो खातून थी। किस तरह से ये सारी चीज़ें प्लान की गई है तो हमें एसएसपी ऑपरेशन बताएंगे। साथ साथ हम आपको मुलजमान से भी जो है वो जानेंगे कि उन्होंने ये तमाम तर जो चीज़ें हैं वो किस तरह से प्लान की और ये तमाम वाक़या कैसे पेश आया। तो आइए फिर चलते हैं। फैसलाबाद पुलिस की एक बड़ी अच्छी कार्रवाई है जिसके बारे में काफ़ी अरसे से आप लोगों को इसका वेट भी कर रहे थे और हमने आपसे शेयर भी करना था। एक हमारे पास जो मामला होता है 3 फरवरी को, उसमें 3 फरवरी 2023 को डॉक्टर ज़फ़र जो है अपने घर से बाहर निकलते हैं वॉक के लिए और उनको एक ब्लैक कलर की एक सिलाई जिसमें 4 बंदे, 2 बंदे पीछे बैठे होते हैं, एक उसमें ड्राइवर होता है और एक खातून होती है जो फ्रंट सीट बैठी होती है। वो उनको सुबह के टाइम अगवा करके ले जाते हैं और अगवा करने के थोड़ी ही टाइम बाद दोबारा उनके घर में फ़ोन आता है और उसमें उनसे तावान की डिमांड की जाती है। तकरीबन कोई 7 दिन जो है डॉक्टर साहब को अपने पास रखते हैं और 7 दिन बाद 58 लाख रुपए पहले उनसे मांगे जाते हैं 3 करोड़ तावान के, और बात उनकी जो फाइनल होती है वो 58 लाख रुपए पे होती है और फिर वो 10 तारीख को 58 लाख रुपए तावान पे करके सालम इंटरचेंज पे डॉक्टर साहब को बाजियाब करा के आ जाते हैं। फैसलाबाद पुलिस के पास ये मुकदमा दर्ज हुआ, 3 तारीख को ही दर्ज हो गया। 4428 इसकी FIR थी PSDH कोर्ट में। इस पे SP साहब सदर अजहर जावेद साहब, SP इकबाल टाउन इर्तज़ा कुमैल साहब, DSP साहब जो फैक्ट्री जो थे उस टाइम पे बिलाल मंसूर चीमा साहब, इन्होंने उनकी टीम में इस पे सारा काम किया। इसमें FIA से भी मदद ली गई, उनको भी चूँकि इसमें WhatsApp कॉल्स आई थी, इसमें बाकी चीज़ें हुई थी तो FIA की भी बड़ी मदद की ज़रूरत थी, वो हुआ। साथ साथ इसमें टेक्निकल टीम्स ने बड़ा अच्छा काम किया। डॉक्टर साहब की बाजियाबी के बाद जो असल कार्रवाई इस पर होती रही, क्योंकि ये एक चैलेंज था, एक केस था अगवा बराए तावान का जिसमें तावान भी पे हो चुका था और बंदा वापस आ गया था, लेकिन फैसलाबाद पुलिस के लिए एक चैलेंज था। इसको बड़े अच्छे तरीके से इन्होंने टेक्निकल बेसिस पे और बाकी इंटेलिजेंस इदारों के साथ मिल के इन्होंने जो है इसको ट्रेस किया और अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारे पास जो ये गैंग था कोई 13 रुकनी गैंग है जिसमें से हमने 9 बंदे गिरफ़्तार कर लिए हैं। इनमें 2 ख़वातीन शामिल हैं, उनके नाम फाखरा और आयशा बता रहे हैं, और बाकी जो इसमें 5 बंदे जो हैं उनकी शनाख्त परेड हो चुकी है। 2 बंदे जो हैं अभी शनाख्त परेड पे हैं और 2 जो ख़वातीन हैं जिनके नाम मैं बता चुका हूँ वो उनकी शनाख्त परेड भी हो चुकी है। ये चूँकि फरवरी का था और फरवरी में उसके बाद फिर 10 तारीख को जब उसकी बाजियाबी होती है, उसके बाद फिर जब ये मुलज़मान पकड़े गए तो हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस उस टाइम पे नहीं की, हालांकि उस टाइम पे करनी चाहिए थी, थोड़ा लेट हो गई है और लेट इसलिए हुई है कि हमने इनकी शनाख्त परेड करवाई। जो मगवी था उन्होंने इनको मजिस्ट्रेट के सामने पहचाना कि वाकई ये उनके असल मुलज़िम हैं और फिर इनसे हमने रिकवरी की। तकरीबन 40 लाख रुपए रिकवरी जो है हमारे पास आ चुकी है और इसके अलावा जो बकाया मुलज़मान हैं उसके लिए टीम्स अपना काम कर रही हैं। इंशाल्लाह जल्द ही वो भी गिरफ़्तार हो जाएंगे। इसमें मज़ीद आपने कोई अगर चीज़ पूछनी हो तो। टारगेट किया इन्होंने, डॉक्टर साहब को ही कैसे चूज़ किया, क्या ये कोई रिलेटिव थे, जानने वाले थे, अप्रोच कैसे उनको किया गया, थोड़ा सा उसके बारे में बताएं। इसमें डॉक्टर साहब के पास जो हैं ये फाखरा नाम की जो खातून हैं ये डॉक्टर साहब के पास एज ए पेशेंट आती रही हैं और फाखरा को ही इस गैंग का सरगना बताते हैं कि वही इसको चलाती रही इस गैंग को। और इसके अलावा जो एहतशाम इसमें एक है जो शनाख्त हो चुका है, सरफराज, वो इनके शौहर हैं और ये फाखरा उस टाइम पे उस गाड़ी में बैठी हुई थी जब इसको अगवा कर रहे थे। अच्छा सर, ये बताइएगा, बड़ी अच्छी कोशिश है आपकी
یہ جو آپ نے ایس پی صاحب ایڈ کرنا چاہتے ہیں وہ میں وہ کوشچن کا ایڈ پلیز کروں. اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز جیسے سر نے بتائی کہ اس میں جو مین لیڈر ہے, ہیڈ آف دا گینگ ہے, وہ خاتون ہے. اور ایک ابھی ان ایڈیشن ٹو وٹ سر سیڈ, ہمیں ایک بہت امپورٹنٹ جو اس میں ایک ڈیٹیل ابھی یہ ملی ہے کہ یہ اس گینگ کی دوسری کارروائی ہے. اس سے پہلے یہ تھانہ رجانہ کی حدود میں دسمبر 2022 میں یہ ایک اسی طرح کا وقوع کر چکے ہیں جس میں مدثر نامی شخص کو انہوں نے اغوا کیا تھا اور اس سے تاوان میں 50 لاکھ روپے یہ لے چکی ہیں. اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. ان سے بھی ہمارا جو رجانہ پولیس ہے جو ٹوبہ ٹیک سنگھ ضلع بنتا ہے, ان سے بھی ہماری آپس میں رابطہ ہمارا چل رہا ہے. ڈیٹیلز ان کو ہم نے فارورڈ کر دی ہیں. جو آپ نے سوال کیا کہ ٹارگٹ ہارڈننگ یہ کس طرح سے کرتے ہیں, یہ ایک بڑا مطلب یہ کو بہت ہم کہیں گے ہائی پروفائل قسم کے لوگ نہیں ہیں جن کا بہت زیادہ ریکارڈ ہو. دے آر لو لیونگ, جیسے ہم لوگ رہتے ہیں سارے کے سارے. یہ نارمل لوگوں سے ملتے ہیں, ان کا ملنا ملانا ہے, مارکیٹس کا وزٹ کرتے ہیں, ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں. ڈاکٹر ظفر کی ہارڈننگ اسی طرح سے انہوں نے کی. مدثر جو شخص ہے ان میں سے ایک گینگ کا ممبر تھا جس نے اس کو اسی طرح سے مارکیٹ سے پک کیا تھا کہ جی یہ ہمارا بندہ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ 2 ایسی اور جگہیں بھی ہیں. ایک یہ سمندری میں ایک ٹارگٹ کے پیچھے ابھی تک تفتیش میں جو سامنے آیا ہے, وہاں پہ ایک تاجر کو یہ ٹارگٹ کرتے رہے ہیں, بٹ فارچونیٹلی وی ور لکی کہ ان کو وہ موقع نہیں ملا. اس کے علاوہ سدھار منڈی کے باہر یہ ایک تاجر کو جو ہے وہ ٹارگٹ کر کے اس کی ریکی کرتے رہے ہیں, لیکن آئی ووڈ اگین سے کہ وی ور فارچونیٹ کہ وہ بھی نہیں ہو سکا. ڈاکٹر صاحب واز انفارچونیٹ کہ وہ پکڑے گئے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے سر نے بتایا, فار دا ویری فرسٹ ٹائم ان ہسٹری ہم فیصل آباد پولیس میں واٹس ایپ ڈیٹیلز کے اوپر کام کیا گیا. ہم نے FIA کو آن بورڈ لیا, IPDR کے اوپر ہم نے بڑا کام کیا, اینڈ آفٹر سیریز آف ریسورسز جن کو ہم نے استعمال کیا, وی ہیو بسٹڈ دس کیس. یہ لوگ بیسیکلی بلونگ کہاں سے کرتے ہیں, کہاں سے ان کو مطلب یہ ڈفرینٹ جگہوں سے ان کا تعلق ہے. کچھ کا تعلق رجانہ سے ہے. ایک جو ان کی جو سرغنہ ہیں, جو میڈم ہیں, میڈم فاخرہ اور ان کے شوہر, وہ ڈچکوٹ سے ہی ان کا تعلق ہے. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ یہ جو گینگ آپ نے پکڑا ہے, ان کے کسی اور دوسرے گینگ سے بھی کوئی رابطے ہیں, اور یہ کیا کوئی ڈکیتی وغیرہ کی وارداتوں میں بھی ملوث ہیں؟ یہ کسی اور سے کوئی ان کا رابطہ تو ایسا نہیں ہے. کوئی اور گینگ سب کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے. ڈکیتی کا بھی کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ اس تفتیش ابھی جاری ہے اس معاملے پہ بھی, کہ اس میں جو ہے انہوں نے کوئی ویڈیوز بھی بنائی ہیں, کوئی ایسی ٹیپس ان کے پاس ہیں جس سے بلیک میلنگ کرتے بھی رہے ہیں اور کرنا بھی چاہ رہے ہیں. آگے بھی ان کے پاس تھی, وہ ریکور کر لی گئی ہیں. اس کی تفتیش ہو رہی ہے. مزید اس میں جو چیز ہوگی تو آپ کو ہم بتائیں گے انشاءاللہ. ان سے جانتے ہیں کہ کس طرح سے انہوں نے یہ ساری چیزیں جو پلان کی ہیں. اچھا مجھے بتائیں کہ آپ نے یہ پلان کب کیا, کیوں کیا, اور ڈاکٹر کو ہی ٹارگٹ کیوں کیا؟ یہ مجھے نہیں پتہ ہے اس بات کا. اس کا جو وہ لڑکا ہے نا دوسرا, احتشام کو پتہ ہے, یا دوسرا جو لڑکا ہے اس کو پتہ ہے, وہ بھی ادھر ڈسٹرکٹ جیل میں ہے. اچھا, احتشام کدھر ہے یہ؟ ہاں جی احتشام صاحب, آپ بتائیں پورا واقعہ ذرا بتائیں, کیسے پیش ہوا, کیا کیا کرتے رہے آپ نے, کتنے دن ریکی کرنے کے بعد یہ جو ہے وہ تمام کام جو انجام دیا؟ نہیں میم, میں ریکی نہیں تھا کرتا, ریکی مزمبل کرتا تھا. اچھا, تو میں بس ان کے ساتھ تھا. آپ کو کبھی نہیں لگا کہ پکڑے جائیں گے؟ جی کبھی سوچا نہیں تھا کہ ہم پکڑے بھی جا سکتے ہیں؟ جی سوچا تھا. نہیں سوچا تھا؟ سوچا تھا. تو پھر بھی اتنی ہمت ہی کر لیا کام؟ شرمندہ ہیں.